बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ बाबर है और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन कराम, बहुत ही अहम तरीन खबरें आ गई। खबरें इंतहाई में पहली जो इंतहाई तरीन खबर आई है ना, वो कतर पर हमले के हवाले से है। कतर पर हमला हो गया, जिस पर जो है वो पूरे अरब ममालिकों के अंदर तशवीश की लहर दौड़ गई। अरब लीग जो है, अरब लीग के मामला जो है पूरे अरब के अंदर जो है एक तशवीश की लहर दौड़ गई। और कतर के नक्शे को अगर आप देखें ना, तो कतर का नक्शा ऐसा है जैसे किसी ने पानी के अंदर बोतल रखी हुई हो। कतर की जो है ना, कतर की जोग्राफिया इंतहाई है। दूसरा जो है, कतर के अंदर इस वक्त क्या है। कतर के अंदर देखिए, इस वक्त जो है वो अमेरिका का एयरबेस भी है, तुर्की का एयरपोर्ट भी है, ओमान का मेरे ख्याल में एयरपोर्ट भी मौजूद है। और इसके अलावा कतर के अंदर, दोहा के अंदर तालिबान का दफ्तर भी है। तो कतर की जोग्राफिया इंतहाई में, तालिबान के जो टॉक्स है वो भी कतर के अंदर होते रहे हैं। और कतर पर इसराइली हमले के बाद अमेरिका ने खबरदार कर दिया इसराइल को, क्योंकि अमेरिका के बड़े मफादात है। इसराइल को जो है अमेरिका ने खबरदार कर दिया। सबसे बड़ा जो बेस है ना, एयर बेस इस खित्ते के अंदर, वो कतर के अंदर मौजूद है अमेरिका का। और अमेरिका जो है वो कतर से गैस और खुसूसी तौर पर जो तेल ले जाता है, बड़े पैमाने पर गैस कतर के अंदर मौजूद है। गैस जो है वो पूरे यूरोप को गैस जो है वो कतर मुहैया करता है। और कतर ने जो है एक धमकी भी लगाई थी अमीर कतर ने जो है यूनाइटेड नेशन के अंदर खड़े होकर, अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर खड़े होकर एक धमकी लगाई थी कि और कुछ तो हमारे बस में नहीं है, लेकिन गैस हमारे पास है, हम पूरे यूरोप को गैस देते हैं। और अगर जो है वो इसराइल और फलस्तीन का यह मामला हल नहीं किया गया तो हम पूरे यूरोप पर गैस बंद कर देंगे। तो एक धमकी भी कतर ने उस वक्त लगाई हुई थी। और कतर जो है ना, कतर काफी पुरअमन मुल्क है। कतर जो है पैसे के लिहाज से, कतर जो है दुनिया का सबसे मालदार तरीन मुल्क है। कतर के पास बड़े पैमाने पर वसाइल है, खुसूसन गैस जो है पूरे यूरोप को गैस कतर मुहैया करता है। और कतर पर इस हमले के बाद पूरे अरब के अंदर एक तशवीश की लहर दौड़ गई कि अगर यह हमला कतर पर हो सकता है तो यह हमला कल को जो है सऊदी अरब पर, दुबई, दीगर जो कंट्रीज है उसको भी टारगेट किया जा सकता है। और कतर की खुद मुख्तारी और सालिमियत पर जो है वो बयान दिया गया है कतर की जानिब से कि कतर कभी जो है अपनी खुद मुख्तारी और सालिमियत पर समझौता नहीं करेगा। ब्रेकिंग न्यूज, कतरी वजीर आज़म ने दोहा पर इसराइली हमले को रियासती दहशतगर्दी करार दिया और कहा कि कतर अपनी खुद मुख्तारी पर कभी कोई समझौता नहीं करेगा और हमले का कानूनी जवाब दिया जाएगा। हमले का जो है कानूनी जवाब दिया जाएगा। हम कानूनी हक रखते हैं और हमले का हम कानूनी तर्ज अमल से जवाब देंगे, चाहे वो आलमी सतह पर हो, चाहे वो जो है वो कानूनी सतह पर, मतलब एक कानून दुनिया के अंदर मौजूद है। अगर आप पर कोई हमला कर दे तो आप भी जवाब दे सकते हैं, आप भी हमला कर सकते हैं। ये एक किस्म से इस तरह भी हो सकता है। और या यूनाइटेड नेशन के अंदर जो है इनके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है, क्योंकि कतर एक पावरफुल मुल्क है। देखिए, कतर छोटा मुल्क है लेकिन पावरफुल मुल्क है। पूरे यूरोप को कतर गैस सप्लाई करता है। कतर एक अमीर तरीन मुल्क है और अमेरिका के कतर के अंदर बड़े मफादात है। तालिबान का दफ्तर, तुर्की का एयरपोर्ट, अमरीकी एयरबेस, ओमान के वहाँ स्टेक, तो ये पूरी दुनिया के कतर के अंदर पूरी दुनिया की नजरें होती है। तो अब जो है इस पर क्या बनेगा, ये मामला तो आए, क्योंकि इस तमाम तर चीज पर जो है ट्रंप ने जो है वो इसराइल को धमकी लगा ली। ट्रंप ने खबरदार कर दिया इसराइल को और इस तमाम तर चीज का जायजा लिया जा रहा है। दूसरी तरफ जो है वो पाकिस्तान क्या कुछ कर रहा है वो आपके सामने पेश करने लगा हूँ। ये जो है मुआहिदा पाकिस्तान ने अमेरिका के साथ कर लिया है। ये देखिए, ये इंग्लिश के अंदर लिखा गया है, मैंने इसका उर्दू के अंदर ट्रांसलेशन की है, वो आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। अमरीकी स्ट्रेटेजिक मिटलर्स ऑफ FWO के दरमियान मुआहिदा, अमरीकी जो स्ट्रेटेजिक मिल्टर्स और FWO से कहा जाता है, स्ट्रेटेजिक मेटल्स कहा जाता है, मेटल्स और FWO फौज और अपने कब्जा बरकरार रखने के लिए मुल्क के असासे पैसों के एवज फरोख्त कर देंगे। केपी हुकूमत ऐसा होने दे रही है कि केपी हुकूमत ऐसा होने दे रही है मतलब जो है ना, जो असासे है अवाम के, जो मिनरल्स है, उसे जो है वो फौज नीलाम कर रही है। एक मुआहिदा किया है
یہ معاہدہ جو ہے وہ افواج پاکستان جو ہے اسٹیبلشمنٹ امریکہ کے درمیان ہوا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے انہوں نے جو لالچ دی تھی ٹرمپ کو کہ آپ آئے یہاں منرلز جو ہے پاکستان کے اندر بے پناہ منرلز پڑے ہوئے، آپ خان کا کیا کرنا چاہتے ہیں، خان کو سے آپ کو کیا ملے گا، آئے منرل لے لے۔ تو اب یہ منرل جو ہے نا وہ ان معاہدوں کے تھرو جو ہے وہ امریکہ کے سپرد کیے جا رہے ہیں، امریکہ کو کوڑیوں کے بہو اپنے مفادات کے لیے منرل بیچے جا رہے ہیں۔ عوام کا بیڑا ان لوگوں نے غرق کر دیا، جعلی ہائیبریڈ رجیم کی ناقص پالیسیاں پاکستان کو لے ڈوبی ہے، اور اب یہ تمام تر چیزوں کی جو ہے معاملات عوام پر بنتی ہے کہ عوام کب جو ہے وہ اٹھے گی۔ کل کرے سو آج کر، آج کرے سو ابھی، ابھی نہیں تو کبھی۔ تو یہ کہا کل بھی جیسے میں نے بات کی، جیسے نیپالی عوام نے غیرت دکھائی اور نیپالی عوام نے جس طرح کی ان کی دجا بکیری نا، تو اب پاکستانیوں کو بھی رسپونڈ دینا ہوگا، اور کبھی نہ کبھی تو دینا ہوگا۔ تو کل اگر ہمیں رسپونڈ دینا ہے تو آج کیوں نہیں عوام کو دے کے رد عمل دینا ہوگا، ورنہ یہ لوگ عوام کو کنگال کر دیں گے۔ عوام کے پاس دیکھیے پاکستان کے پاس ایک ہی چارہ ہے، وہ ہے منرل، اور یہ منرل ان کو کوئی فائدہ نہیں مل رہا ہے، یہ اپنے 2 روپے کے لیے، 2 روپے کے فائدے کے لیے ہزاروں اربوں روپے جو ہے وہ امریکہ کے جولی میں ڈال رہے ہیں۔ خان صاحب سے نفرت کے عوض میں یہ لوگ اتنے اندھے ہو گئے ہیں، یہ پاکستانی عوام کے جو ہے وہ جو حقوق ہے، جو معاملات ہے، جو پاکستانی عوام کے حق ہے، اسے یہ لوگ بیچ رہے ہیں۔ یہ لوگ انتہائی بیوقوفانہ لوگ ہیں، اور یہ جو ہے نا وہ پاکستانی عوام کے جو حقوق ہے انہیں نیلام کر رہے ہیں سریعام۔ لاہور کے انسدادی دہشت گردی عدالت نے سنم جاوید، عالیہ حمزہ اور عائشہ بھٹ کے خلاف اشتہار کی کارروائی شروع کر دی۔ عدالت نے جنا ہاؤس کے ٹرائل میں پیش نہ ہونے پر ملزمان کے اشتہاری جاری کرنے کا حکم دے دیا کہ ہے نا اگر پیش نہیں ہوتے تو ان کے اشتہار جاری کرنے کا مطلب انہیں اشتہاری قرار دیا جائے، اشتہاری جاری کرنے کا فیصلہ کر دیا ہے۔ یہ جو ہے لاہور کے انسداد دہشت گردی عدالت نے سنم جاوید صاحبہ، عالیہ حمزہ صاحبہ اور عائشہ بھٹ صاحبہ کے خلاف اشتہار کی کارروائی شروع کر دی ہے۔ تو یہ تو پاکستان کی حالت ہے، پاکستانی عوام کو جو ہے نا انہوں نے ڈی گریڈ کر رکھا ہے، یہاں لیڈران کی کوئی قدر نہیں ہے، اور اب پاکستانی عوام کو ان کے خلاف ریسپونس دے رہا ہوگا، اور کل کرے سو آج کر، آج کرے سو ابھی جو ہے یہ کام کرنا ہو۔ دیکھو دنیا کے اندر کیا ماحول بنی ہوئی ہے، جنگی ماحول دنیا کے اندر بن چکی ہے، کیا حالات ہے، جبکہ پاکستان میں کیا مذاق چل رہا ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں۔ پاکستانیوں کو بھی انقلاب لانا ہوگا، اور انقلاب خون سے ہی آتا ہے۔ تو اگر پاکستانی عوام اٹھ کھڑی ہوتی ہے نا، صحیح معنوں میں 1 کروڑ عوام بھی نکلتی ہے، تو یہ کچھ نہیں کر پائیں گے، پورا کا پورا پاکستان آزاد ہو۔ اور یہ کسی پارٹی کے لیے نہیں، ہر شخص کو خود اپنے آپ کے لیے نکلنا ہو۔ پاکستان کو پہلے حقیقی معنوں میں آزاد کرانا ہوگا، پھر چاہے جس کی بھی حکومت آئے، یا تو حکومت آ جاتی ہے، سامنے ان پیٹھوں کو بیٹھا دیا جاتا ہے، پیچھے سے تمام تر چیزیں کوئی اور کنٹرول، ریموٹ کنٹرول کسی اور کے پاس ہوتا ہے۔ پاکستان کے اندر ہمیشہ یہی روایت یا مارشاء اللہ یا غیر اعلانیہ مارشاء اللہ، اسی طرز عمل کا چلتا آ رہا ہے۔ توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت جلد بازی میں کی جا رہی ہے، جس کا مقصد ہے کہ عمران خان اور بشرا بی بی کو سزا مل سکے۔ یہ علیمہ خان صاحب کی جانب سے جو ہے توشہ خانہ 2 کیسز کی جو سماعت ہے وہ جلد بازی میں ہو رہی ہے، اور اس کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ جو ہے وہ بشرا بی بی اور جو ہے عمران خان صاحب کو جو ہے سزا دی جا سکے جو ہے۔ تو یہ تو پاکستان کی حالت ہو چکی ہے۔ دوسری طرف جو ہے وہ مریم نواز کے جاپان کے دورے کے حتمی نتائج موصول ہونا شروع، یاماہا نے کمپنی بند کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ یہ دیکھیں کہ جو ہے مریم نواز صاحبہ نے جو جاپان کا دورہ کیا نا، اس جاپان کے دورے میں وہ کافی ذلیل بھی ہوئی، اس کے حتمی نتائج آنا شروع ہو گئے۔ یاماہا جو آپ جانتے ہوں گے، یاماہا ایک کار کمپنی، آٹو موبائل کمپنی، یاماہا نے جو ہے اپنی جو ہے کمپنی بند کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ جو پاکستان کے اندر برسوں سے کمپنیاں ہے، سوزوکی ہے، یاماہا ہے، ٹویوٹا ہے، جاپانی کمپنی ہے، یاماہا نے جو ہے وہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، اپنی کمپنی بند کر دی۔ اور اب یاماہا کے اندر جو پاکستانی انجینئر کام کر رہے ہوں گے، وہ جو ہے نا وہ پاکستانی انجینئر کا بھی بیڑا غرق ہو گیا۔ تو یہ تو پاکستان کی حالت ہے۔ جعلی ہائیبریڈ رجیم کی ناقص پالیسیوں نے پاکستان کو تباہ و برباد کر دیا، پاکستان کو انہوں نے ڈبو دیا۔ دوسری طرف جو ہے وہ
स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली बाबर सलीम स्वाति ने सूबे में जारी फौजी ऑपरेशन की तस्दीक कर दी। अली अमीन गंडा और इसकी काबीना इमरान खान के पीठ में खंजर घोंप चुके हैं। ये जो है बाबर सलीम स्वाति साहब ने जो है केपी के अंदर जो ऑपरेशन जारी है उसकी तस्दीक जो है आखिरकार उन्होंने कर ही दी। और अब ये लोग अवाम कह रहे कि जो गंडापुर है और जो इसकी काबीना है वो खान साहब के जो है पीठ में खंजर घोंप चुकी है। तो खान साहब जो है ना कभी भी ऑपरेशन की हिमायत नहीं करते, सबको पता है। और खान साहब जिस दिन निकलेंगे ना आप देखेंगे खान साहब पहला ऑपरेशन खान साहब अपनी पार्टी पर करेंगे, अपनी पार्टियों में जितने भी गद्दार हैं उनका सफाया कर देंगे। सबको खान साहब की फितरत से सब लोग वाकिफ है। तो ये लोग इसीलिए डरते भी है। और अब अवाम को अपने लीडर के लिए आवाज उठाना होगी और खान साहब को जो है ना वो बाहर निकालना होगा। दूसरी तरफ जो है वो शराब व असलहा बरामदगी केस में वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के वारंट गिरफ्तारी जारी। अदालत ने वकील की वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल करने के इस्तेदा मुस्तरद कर दिए। देखिए गंडापुर साहब की भी वारंट गिरफ्तारी जारी हो गई है। यह शराब और असलहे बरामदगी का केस है। केस था आप सबको मालूम हो गया, केस था पुराना। तो खैबर पख्तूनख्वा के जो वजीर आला अली अमीन गंडापुर उनके वारंट गिरफ्तारी जारी हो गए। वकील ने वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल करने की इस्तेदा की थी, उस इस्तेदा को अदालत ने मुस्तरद कर दिया। तो वो जेल आप देखें गंडापुर साहब को भी ये लोग उठाकर जेल में डाल देंगे। और इस वक्त इस हुकूमत की कोई औकात ही नहीं है। ये पाकिस्तान जो है ना, पाकिस्तानी अवाम इस वक्त डिग्रेड हो चुकी, निचले दर्जे का शहरी पाकिस्तानी अवाम। पाकिस्तान में इस वक्त किसी सूबे पर कोई हुकूमत नहीं है। पाकिस्तानी अवाम को निचले दर्जे का शहरी बना दिया है, डिग्रेड पूरे पाकिस्तानियों को कर दिया है। तो अब पाकिस्तानियों को भी नेपाली बनना पड़ेगा, गैरत अपने आप के अंदर लानी होगी। और अगर पाकिस्तानी अवाम उठ खड़े होते हैं ना, सही मानो पूरा पाकिस्तान को निकलना, किसी पार्टी के वश नहीं, पाकिस्तान की आज़ादी के लिए पूरे पाकिस्तानियों को निकलना हो, हकीकी मानो पाकिस्तान को आज़ाद कराना होगा। और पाकिस्तान के अंदर अवाम का मुंतखब कि वोट जो है ना, वोट से जो है पाकिस्तान के अंदर फैसला वोट से हो, नोट से नहीं कि कोई शख्स नोट है आकर दे जाए और से सीट भेज दी जाए कि आप ये सीट ले ले। नोटों के बस नहीं, वोटों के बस वजीर आज़म लाना होगा। तो ये पाकिस्तानी अवाम को लाना होगा और पाकिस्तानी अवाम को इनकलाब लाना, और इनकलाब खून से आता। तो हर शख्स को खुद अपने आप को लीड करना होगा, किसी पार्टी के लिए नहीं, खुद अपने आप को लीड करना हो, अपने आप के लिए पाकिस्तान को आज़ादी दिलानी। पाकिस्तान में रोजाना 53 अफराद की खुदकुशी, ये देख वजह क्या, जहनी सेहत के असरात, माहिर नफ्सियात की गुफ्तगू। ये देखिए पाकिस्तान की ये हालत हो चुकी है। देखिए पाकिस्तान में अवाम खुदकुशियों पर आ चुकी है, खुद अपने आप को लोग मार रहे हैं। ये एक रिपोर्ट आई है, ये पाकिस्तान में रोजाना 53 अफराद खुदकुशी कर रहे हैं। वजह क्या, जहनी सेहत के असरात, माहिर नफ्सियात की जानब से कह जहनी सेहत के जो असरात है उसकी वजह से पाकिस्तानी खुदकुशियां करने पर मजबूर है। हर शख्स जो है किसी न किसी टेंशन के अंदर डूबा हुआ है, घरों के मामलात, ये चीज़ वो चीज़ जो है। तो रोज़ाना जो अशय खुर्दनोश है ना, जो ज़िंदगी गुजारने के लिए लोगों को ज़रूरत पड़ती है, खाने पीने की चीज़ें कहाँ से कहाँ पहुँच गई, दिन ब दिन सेकंड दर सेकंड चीज़ें महंगे हो रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान में क्या, अवाम खुदकुशियाँ करने पर मजबूर हो चुकी है, लेकिन अवाम मुज़ाहमत नहीं कर रही। तो अगर मरना ही है तो बुज़दिली करके खुदकुशी क्यों, मुज़ाहमत ही क्यों करके मरते नहीं है अवाम। अवाम अगर मुज़ाहमत करेगी ना तो कुछ तो मर जाएगी, लेकिन कल तो आज़ादी तो हासिल कर ले। तो अवाम मुज़ाहमत नहीं कर रही, उल्टा खुदकुशी। तो खुदकुशी एक बुज़दिली है, अवाम को मुज़ाहमत करनी होगी और इनकी नाक़िस पॉलिसियों के खिलाफ रिस्पॉन्ड दे। दूसरी तरफ जो है जलापुर पेपरवाल सैलाबी पानी में डूबा हुआ है। मरियम नवाज शो के लिए पहुंच रही है, शो के लिए पहुंच रही मतलब ब्यूरोक्रेसी सड़कों पर चूना पे कर चूना लगाने मसरूफ है। जहां बंद मजबूत करने के लिए क्रेन चाहिए थी, वहां हुकूमत की हेवी मशीनरी देख ले। असल क्रेन अवाम ने चंदे से मंगवाई, मतलब जहां क्रेन का मसला था, क्रेन चाहिए थी, वहां इन्होंने क्रेन नहीं भिजवाई और अपने लिए मशीनरी भिजवा रहे हैं। अपने जो है ना नौसरबाजी के लिए वो मशीनरी भेज रहे। तो अवाम ने चंदे से वहां चंदा कर वहां अपने लिए क्रेन मंगवाई। प्राइवेट किश्ती वाले मुतासरीन से 80,000 तक बटोर रहा है और सरकारी इंतजाम सिफर है। ये देखिए प्राइवेट कश्ती वाले लोग
جو عوام ہے نا جنہیں ریسکیو کیا جا رہا ہے ان سے 80,000 روپے لے رہا ہے، اور جو سرکاری جو ہے جو لوگ ہیں ان کے انتظامات صفر ہے، سرکار کے انتظامات صفر ہے۔ پنجاب کے اندر یہ حالات ہے، عوام کا بیڑا انہوں نے غرق کر دیا ہے۔ گندم کا ایک بہت بڑا بحران عوام کے سر پر کڑا ہے، اور پاکستان کے اندر خبر آئی ہے کہ KPK کو گندم بند کر دی گئی، KPK کو گندم پنجاب سے بند کر دی گئی۔ پنجاب اب اپنے لیے گندم پیدا نہیں کر سکتے تو KPK کو کیا، گندم بیکار ہو گئی تو KPK کو گندم بند کر دی گئی، جس پر ایک انتہائی ترین بات جو ہے کی گئی ہے سینیٹر کی جانب سے KPK کے اسمبلی میں، کہ اب ہمیں چاہیے، تحریک انصاف کا سینیٹر تھا، کہ اب ہمیں چاہیے کہ ہم وہاں بجلی اور گیس بند کر دیں، تو یہ ایک بہت بڑا کارنامہ ہوگا۔ دیکھیے اس طرح کا کام کس نے کیا تھا، اس طرح کا کام پاکستان کی تاریخ میں گورنر فضل حق صاحب نے کیا تھا، گورنر جنرل فضل حق صاحب، ان کے وقت میں اس طرح کا کام ہوا تھا۔ وہ جب گورنر تھے نا تو KPK پر انہوں نے آٹا بند کرتے۔ انہی چیزوں سے نفرتیں بڑھتی ہے، لوگ پھر عوام کو بلیم کرتے ہیں، لیکن عوام کا یہ مسئلہ نہیں، یہ ان ناقص پالیسیوں کا، ان نمونوں کا مسئلہ ہے۔ عوام تو کاروبار کرنا چاہے گی، عوام کے آپ کو آٹا نہیں بیچنا چاہے گی۔ آپ اگر پیسے زیادہ دیں گے تو عوام مطلب جو ہے آپ پیسے دیں گے تو عوام آپ کو آٹا نہیں بیچیں گے، کیوں نہیں؟ ان کو تو فائدہ ہوگا۔ لیکن یہ اس جعلی ہائیبریڈ رجیم کی ناقص پالیسی اور اس حکومت کے نتیجہ کی ناقص پالیسیوں نے پاکستان کو تباہ کر دیا۔ تو آخری کام کس نے کیا تھا؟ گورنر جنرل فضل حق صاحب نے کیا تھا۔ جب وہ گورنر تھے KPK کے نا تو انہوں نے اسی طرز عمل سے آٹا بند کر دیا، تو انہوں نے بجلی بند کر دی۔ جب انہوں نے بجلی بند کر دی نا تو گھنٹے کے اندر آٹے کی سپلائی شروع ہو گئی، تو ان کو جو ہے نا ان کو لا کر چنے چبوا دی۔ تو ہر صوبہ جو ہے نا ایک دوسرے کو کسی نہ کسی چیز میں محتاج ہے، کسی نہ کسی چیز میں جو ہے نا ایک دوسرے کو ضرورت پڑتی ہے۔ تو یہ صوبوں کے عوض نفرت پیدا کرنے کے لیے تمام تر چیزیں کی جائے۔ تو اگر پورے پاکستانی یکجا ہو جائے نا، ایک قوم بن جائے نا، تو پاکستان جو ہے 24 سے 48 گھنٹے کے اندر آزاد ہو سکتا ہے۔ پہلے پاکستانیوں کو آزادی لینے ہوگی حقیقی مان، پھر بعد میں چاہے جس کی بھی حکومت پاکستان لانا چاہے وہ خان صاحب ہو چاہے کوئی اور حکومت کسی بھی کو ہو، لیکن حکومت آزاد حکومت لانی ہوگی۔ یا تو یہ نمونے جو ڈیل کر لیتے، نمونوں کو سامنے بیٹھا دیا، پیچھے سے تمام تر ریموٹ کنٹرول اسٹیبلشمنٹ کے پاس موجود۔ تو پاکستان میں عوام کو اسٹیبلشمنٹ بننا ہوگا اور ان نمونوں کو ختم کرنا ہوگا۔ تو یہ تو کچھ لیٹسٹ اپڈیٹ جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں، ملتے ہیں آپ کے ساتھ اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے بھائی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔